अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब GHQ का उन्होंने दौरा किया। उन्होंने कहा कि मुसल्लह अफ़वाज के दिलों में शहादत का चिराग जलता है। उन्होंने अभी भी आपके सामने टिकर चल रहे होंगे बहुत से, ये भी कहा कि जो फौजी हैं जो इस जंग में लड़ रहे हैं या शहीद हैं या गाजी हैं, कौम का मुस्तकबिल अपना आज कुर्बान करके कौम का कल बनाने वाले इस मुल्क के मौसिन हैं। बहुत से अच्छे कलमात उन्होंने कहे मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने दौरा GHQ में। लेकिन पाकिस्तान में आज भी एक कन्फ्यूजन है, और कन्फ्यूजन का जिक्र हम इसलिए करते हैं कि आज भी कभी सवाल ये उठाया जाता है कि ये जंग हमारी है, कभी कहा जाता है कि जंग हमारी नहीं है। कुछ लोग मुज़ाकरात की हिमायत करते हैं और फिर कुछ लोग मुज़ाकरात की मुखालफत भी करते हैं। और उस वजह से जो देखने वाला है, जो सुनने वाला है, वो आज तक ये नहीं समझ पाया कि क्या हम वाकई एक जंग लड़ रहे हैं जिसको हमें मनोवन लड़ना है, या ये वो जंग है जो अमेरिका की जंग है और हमें इसका हिस्सा नहीं बनना। ये कंफ्यूजन के कौन शहीद है, कौन गाजी है, कौन शहीद जिस बहस में हम पड़ गए हैं, बहुत से लोगों का ख्याल है कि ये गैर जरूरी बहस है। लेकिन ये बहस छिड़ गई है, और इसके छिड़ने से नुकसान ये है कि जगह जगह आज इसका जिक्र हो रहा है, इस पर बात हो रही है। इसी पर आज दोबारा भी कि ये कंफ्यूजन हमारे दरमियान क्यों है, ये कंफ्यूजन का मसला क्या है। हमारे साथ मुराद सईद साहब मौजूद हैं, मेंबर कौमी असेंबली तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया मुराद सईद साहब आपका। शर्मिला फारूकी साहब जिन्होंने वो करारदाद पास की थी सिंध असेंबली में, वो करारदाद भी इसलिए पास हुई क्योंकि उस पर फौज का एक बयान आ गया। अगर ये फौज बयान ना देती तो क्या इस तरह की कोई करारदाद हमारे सामने होती, ये भी एक सवाल है। उस करारदाद में ये कहा गया है कि शहादत है, और जो बहुत से लोग हैं जो शहीद हुए इस जंग में, उनके जज्बात मजरू हुए हैं, और उन शहीदों को ट्रिब्यूट पेश किया गया इस करारदाद में। इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ पराचा साहब भी मौजूद हैं, फरीद अहमद पराचा साहब, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं जमात इस्लामी पाकिस्तान के। कंफ्यूजन है मुराद सईद साहब जंग के हवाले से इस मुल्क में? नहीं काशिफ भाई, देखे कि अगर पहले दिन से देखे तहरीक इंसाफ इसमें बहुत क्लियर है, और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हमारा मौक़िफ़ था अवाम ने मैंडेट भी उसी तरीके से दिया। आपने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी 2001 से, जब ये जंग शुरू हो गया, और मुशर्रफ ने क्योंकि 7 समंदर पार जंग अपने वतन लेके आए, क्योंकि इसमें कोई पाकिस्तानी इन्वॉल्व नहीं था। 9/11 में कोई पाकिस्तानी इन्वॉल्व नहीं था। उसके बाद जब ये जंग शुरू हो गया, और 2004 में जब फाटा में हम ऑपरेशन करने गए, वज़ीरिस्तान में पहला ऑपरेशन हुआ, तो उस वक्त अगर आप देखें तो हमारे फाटा कबाइल के अंदर और हमारे सूबे के अंदर ये आग नहीं बढ़ गई थी, ये आग नहीं फैली थी। लेकिन जब ऑपरेशन हुआ और उसका जो हम फ्रंट लाइन स्टेट बने, और फिर उसके बाद दहशतगर्दी की जंग में इजाफा हुआ है, उसमें कमी नहीं आई। हम यही कहते हैं जो तहरीक इंसाफ का मौका, जिस तरह के 9 सितंबर के APC में पूरी पॉलिटिकल पार्टीज ने इस बात पे इत्तेफाक किया कि हमें अब अमन की तरफ जाना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा का जो तहरीक इंसाफ के हक में फैसला है, वो भी हमारे मौक़िफ़ की तायद करता है। उनका ख्याल था, जिस तरह की तहरीक इंसाफ पहले से कह रही थी कि ये ड्रोन हमले नहीं होने चाहिए, तहरीक इंसाफ पहले से कह रही थी कि इस ऑपरेशन नहीं होने चाहिए, तहरीक इंसाफ पहले से कह रही थी कि ये हमारी जंग नहीं है, हम अपने 7 समंदर पार जंग को अपनी वतन लेके आए, तो अवाम ने उसके हक में वोट दिया और हमें अमन के लिए वोट दिया। अब 9 सितंबर को APC जब हुआ, तो मेरे ख्याल से फिर उसके बाद कंफ्यूजन खत्म होनी चाहिए, क्योंकि पूरी पॉलिटिकल पार्टी जितनी थी उन्होंने अमन के लिए और मुज़ाकिरात के लिए उसमें वोट किया। तो मेरे ख्याल से इसमें तो कोई कंफ्यूजन नजर नहीं आनी चाहिए। हाँ, जो लोग कंफ्यूजन फैला रहे हैं, क्योंकि जब आप APC में आपका डिसीजन हो गया, तो उसके बाद आप मुज़ाकिराती अमल से तो गुजरो, मुज़ाकिराती अमल तो शुरू हो जाए, फिर उसके बाद आपको इल्म होगा कि आपके पास कोई ऑप्शन है कि नहीं है। लेकिन पहले अपने लोग जो है, जिनको हमने नाराज किया हुआ है, जो हमारे लोग हैं यहाँ पे, आग जिस तरह के एक वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ, खैबर एजेंसी आप चले गए, आप बाजौड़ एजेंसी चले गए, स्वात तक की आग फैल गई, अब पूरे पाकिस्तान को इस आग ने अपने लपेट में लिया हुआ है। हमारे लोग कभी तो हम इसको रोकना है। नाराज नहीं है, जिनको आप तालिबान कह रहे हैं कि हमारे लोग हैं, वो सिर्फ नाराज नहीं है, तो बड़े गुस्से में भी हैं। नहीं, 30,000 40,000 पाकिस्तानी मार चुके, 50,000। देखिए, जो हमारा मौक़िफ़ था आप उसकी तैयार कर रहे हैं। हमने 2004 में यही कहा था कि आप फौज मत भेजो, ये एक दलदल है, यहां पे हम फंस जाएंगे, क्योंकि उस वक्त जरूरत ही नहीं थी। उस वक्त हमारे हाई इस किस्म की आग नहीं फैली हुई थी। लेकिन जब हुआ तो क्या हुआ, से 50,000 से ज्यादा हमारे इस वक्त पाकिस्तानी इस जंग में शहीद हो चुके हैं। उसके अलावा अगर आप देखें तो लाखों माजूर हो चुके हैं, जिसका जिक्र ही नहीं होता। और हमले में जो माजूर होते हैं उसका ना हाथ होता है ना पाँव होता है। लेकिन हम ये नहीं कह रहे हैं अपने लोग, हमारा मतलब क्या है कि आप डिफरेंशिएट तो करो। आप जब मुज़ाकिराती अमल से गुजरोगे, जब आप टेबल टॉक शुरू करोगे, तो फिर उसके बाद आपको इल्म होगा कि कोई आपका अपना है, कोई आपका अपना नहीं है। लेकिन मुज़ाकिराती अमल से जब तक नहीं गुजरेंगे, तब तक ये कंफ्यूजन फैलती रहेगी। और एक ग्रुप से आगाज हुआ था, आज कहने के 40 ग्रुप है। फिर उसके बाद आपकी जो कबाइली है, उनकी एक तारीख पड़ी है हमारे सामने। आपके कबाइली लोगों को देखे, आजाद कश्मीर हमारे लिए उन्होंने आजाद करवाया। आप देखेंगे जब मुंबई, उसके बाद तारीख तो बहुत अच्छी है, तारीख से एतराज नहीं है, तारीख तो जाहिर है बहुत
بہت اس سینس میں بھی اچھی ہے کہ جیسا آپ نے کہا کشمیر میں ہمارے لیے لڑے, ہر جنگ میں انہوں نے پاکستان مغربی سرحدیں ہمیشہ ہماری محفوظ اور رہی, وہ محفوظ رہی ہیں. لیکن مسئلہ یہاں پر آتا ہے, شرمیلا فاروقی صاحب, ایسے اگر اجازت ہے میں پوچھوں, شرمیلا فاروقی صاحب آپ کی قرارداد بھی میرے سامنے ہے, جو قرارداد آپ نے پیش کی اور جس میں بہت سے لوگ آپ کی حمایت کر رہے تھے, اور یہ فوج کے بیان کے بعد یہ قرارداد آپ کی طرف سے آئی. لیکن ساتھ میں بلاول بھٹو صاحب زرداری صاحب کی بہت سی ٹویٹس بھی پڑھتا ہوں. اب اس ٹویٹس کو دیکھ کر لگتا نہیں کہ وہ مذاکرات کی حمایت کرتے ہیں شرمیلا فاروقی صاحب. جی شکریہ کاشف. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ قرارداد پہلے دن اسمبلی کی آئی. اسمبلی کا پہلا دن منڈے تھا اور اس سے پہلے اسمبلی نہیں تھی. جس دن اسمبلی تھی اس دن پہلے دن یہ قرارداد آئی. اس سے پہلے لے آتے, لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ جس دن امیر جماعت اسلامی کا یہ ہم نے اس کو کنڈیم کیا, اسی دن ہمارے پیٹرن ان چیف بلاول بھٹو زرداری نے اس کو کنڈیم کیا. اینڈ دس از اے میٹر آف ریکارڈ. ہاں, قرارداد لانے کا مقصد یہ تھا کہ پارلیمنٹیرینز بھی اس کو یونینیمسلی اس کو کنڈیم کرتے ہیں. ایک چیز ضرور قابل غور ہے, اور کیونکہ پی ٹی آئی کے بھائی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, پی ٹی آئی یہ قرارداد نہیں لائی. اس قرارداد کو ایم کیو ایم نے انڈورس کیا, فنکشنل نے انڈورس کیا, پی ایم ایل این نے انڈورس کیا. لیکن جب یہ قرارداد آ رہی تھی اس سے پہلے پی ٹی آئی کے ممبران اٹھ کے چلے گئے اسمبلی سے. نہ ہی انہوں نے کسی طریقے سے اپنی سپیچ کے دوران بھی اس کی مخالفت کی, نہ انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ جو بات کی جا رہی ہے اتنی بھیانک خطرناک گھٹیا بات کی جا رہی ہے کہ وہ سارے لوگ جو شہید ہوئے ہیں, وہ جو فوجی بھائی شہید ہوئے ہیں, لا انفورسمنٹ ایجنسی کے لوگ جو شہید ہوئے ہیں اس دہشت گردی کی جنگ میں, وہ شہید ہیں اور ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. They left the assembly. I'm very sorry to say, I'm very disappointed. تحریک انصاف حصہ ہی نہیں تھی اس قرارداد, نہ انہوں نے اس کے اوپر اس کے, لیکن یہ کہنا خطرناک گھٹیا بات جس پر آپ کر رہی ہیں. لیکن یہ سرٹیفکیٹ تو نہ کوئی یہ دے سکتا ہے کہ کون شہید ہے, نہ کوئی یہ سرٹیفکیٹ دے سکتا ہے کون مردار ہے, کون نہیں شہید ہوا, مارا گیا. یہ سرٹیفکیٹس ہم نے کیوں دینے شروع کر دی؟ دیکھیے کاشف صاحب, نہیں دیکھیے کاشف صاحب, اگر آپ یہ سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتے کہ کون شہید ہے تو پھر آپ یہ بھی سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتے کہ دہشت گرد جس کی وجہ سے 50,000 لوگ شہید ہو گئے, لوگ مر گئے, جو آپ کی مسجد کے اوپر بم دھماکے کرتا ہے, جو آپ کی امام بارگاہوں پہ کرتا ہے, جو آپ کے اسکول کالجز بچیوں کے اوپر کرتا ہے, پھر وہ تو شہید نہیں ہے نا بھائی, وہ تو دہشت گرد ہے. پراچا صاحب میرے ساتھ موجود ہے, اگر ہم ان کو لا سکیں. پھر چھوڑ دیتے ہیں اللہ کی راہ میں, اللہ کی راہ پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ اوپر جا کے اللہ تعالیٰ فیصلہ کر لے گا کہ کون شہید نہیں ہے. پراچا صاحب, کو تو شہید کیا یہ بحث ہونی چاہیے تھی اس وقت میں, کون شہید ہے کون نہیں؟ اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاشف کوئی بحث نہیں ہے, کوئی کنفیوژن نہیں ہے. جتنے الفاظ شرمیلا نے استعمال کیا ہے میں اس سے 10 گنا شدت کے استعمال کر سکتا ہوں. یہ گھٹیا الفاظ استعمال کرنا اور یہ کہنا کہ بھیانک ہے, گھٹیا ہے, اب میں یہی کہوں گا کہ یہ بھی ایک گھٹیا ترین سٹیٹمنٹ ہے. یہ گھٹیا ترین سٹیٹمنٹ ہے. اب میری بات سن لیں شرمیلا, میں نے بات سن لی, آپ میری بات بھی سن لیں. تاریخ میں اگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے, پراچا صاحب کو سن لیں, اسلامی نہیں کی ہے. پراچا صاحب کو سن لیں, آپ میری بات سن لیں اور یہ شور نہ متائیں. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ بات, وہ کہتے ہیں نا کہ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا, یعنی ایک مفروضہ خود قائم کر کے اس پہ ایک پوری کمپین اٹھا دینا, اور ایک جماعت جو محب وطن جماعت ہے, ہم نے طیارے اغوا نہیں کیے, ہم نے عزل افکار نہیں بنائی, ہم نے اس ملک کو توڑنے کے عمل میں ہم شامل نہیں ہوئے, ہم نے دہشت گردیاں نہیں کی, ہم نے ملک کے خزانے نہیں لوٹے, ہم نے اس قوم کو نقصان نہیں پہنچایا. ایک محب وطن جماعت ہے جماعت اسلامی, قربانیاں دی ہیں اس ملک کے لیے. اور ایک چھوٹی سی بات, ایک سوال جس کو ایک سوالیہ نشان میں پیش کیا گیا, اس پر ایک مفروضہ قائم کیا ہے. ہم شہید سمجھتے ہیں, ہم شہید کہتے ہیں, ہم خود شہداء کے وارث ہیں, اور جماعت اسلامی نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ جو بے گناہوں کو مارتے ہیں, جو چاہے وہ ڈرون حملوں میں مارے جائیں, چاہے وہ کوئی پتھا خور مارے, چاہے کوئی ٹارگٹ کلر مارے, چاہے وہ جو ہے وہ کوئی خود کش حملہ آور مارے, وہ بے گناہوں کو مارنے والے کا نہ اسلام سے تعلق ہے نہ انسانیت سے تعلق ہے. اب اتنی بار ہے آپ کے ہی کاشف پروگرام میں کم از کم
30 مرتبہ تو میں کہہ چکا چکے بالکل کہہ چکے. ساری باتوں کے باوجود دیکھیں نا ساری باتوں کے باوجود ایک میڈیا کے گروپ نے ایک سوال اٹھایا. کیوں سوال اٹھایا؟ کیا ضرورت تھی اس وقت اس سوال کی؟ شہید کے بارے میں تو یہ بات واضح ہے کہ اس کا تعلق تو نیت کے ساتھ ہے, اور یہ بات کرنے کہ جی کون شہید ہے کون نہیں ہے, تو یہاں تو عدالتوں سے سزائے پالوں کے لیے بھی شہید کے الفاظ ہیں. لیکن پراچا صاحب یہ بحث پراچا صاحب اگر اجازت ہے میں ایک سوال پوچھ لوں آپ سے, اور بریک لے لوں, بریک کے بعد یہ آپ سے سوال مزید میں اس کا جواب دیجیے گا. یہ سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ حکیم اللہ محسود شہید ہیں, تو ایک آٹومیٹکلی ایک پیرلل ڈرا کیا جاتا ہے اور یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ جی اگر یہ شہید ہیں تو کیا وہ فوجی جن کو انہوں نے مارا ہے کیا وہ بھی شہید ہیں یا نہیں؟ کیونکہ دونوں اکٹھے شہید تو نہیں ہو سکتے, یعنی میں اور آپ آپس میں ایک دوسرے کو مارے, آپ بھی شہید ہو میں بھی شہید ہوں, ایسا تو نہیں ہو سکتا, ایک ٹھیک ہوگا ایک غلط ہوگا. اس لیے یہ سوال پوچھا گیا. اب آپ کا خیال ہے کہ جس گروپ میں یا جس سلیم صافی نے یہ سوال پوچھا وہ کسی سیاسی نیت کے تحت یا کسی برائی کے تحت پوچھا؟ میں اس پر آتا ہوں ایک بریک کے بعد. کیوں آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ سوال غلط تھا یا اگر پوچھا بھی گیا ہے؟ ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس. ویلکم بیک ناظرین. آپ سے اس بات کا جواب لے لوں کہ کیوں انہوں نے جو نقطہ اٹھایا تھا کہ سوال کیوں پوچھا گیا. پراچا صاحب کہ آپ کو اس بات کی اب کیا اس دلیل کی سمجھ آ رہی ہے کہ جب آپ ایک کو شہید کہیں گے تو آٹومیٹکلی سوال یہ بنے گا کہ جی اگر یہ شہید ہیں تو کیا یہ شہید ہیں؟ یہ آبویس سوال نہیں, حالانکہ سلیم صافی صاحب نے اپنے کالم میں خود آج انہوں نے کہا کہ یہ بحث فضول ہے, لیکن بحث شروع سلیم صافی کے انٹرویو سے شروع ہوئی ہے. کیا یہ آبویس جب سوال نہیں بنتا؟ کاشف جو بات تھی وہ بات تو بالکل ایک الگ تناظر کے اندر تھی. اس سے پہلے طالبان کے بے شمار لوگ جو ہیں وہ مارے گئے ہیں. کبھی کوئی جماعت اسلامی کی طرف سے یا اس کے رہنما کی طرف سے نہ یہ بحث اٹھائی گئی ہے نہ ان کو شہید کہا گیا ہے. ڈرون حملوں کے اندر جو بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں ہم ان کو شہید کہتے ہیں اور بار بار کہتے ہیں. لیکن جو یہ معاملہ تھا یہ ایک دہشت گرد حکیم اللہ محسود کا نہیں تھا, یہ اس حکیم اللہ محسود کا تھا جس نے پاکستان کی قوم کی خواہش کا احترام کیا, جس نے یہ مذاکرات کے عمل کے اوپر لبیک کہا, جس نے یہ کہا کہ جی ٹھیک ہے, اور اس کے مطابق اسی کام کے لیے اس نے اپنی میٹنگ بلائی. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمیں تو حکومت پاکستان سے ہی پتہ چلی ہیں. پھر اس کے بعد حکومت پاکستان نے کہا کہ آج ہمارا 3 رکنی وفد بھی جا رہا تھا, اس کو پاکستانی فوج نے نہیں مارا, اس کو اس امریکہ نے مارا ہے کہ جو ہمیشہ دہشت گردوں کو نہیں مارتا, دہشت گرد جب آتے ہیں امن کی طرف تو ان کو مارتا ہے. یہی معاملہ اس نے نیک محمد کے ساتھ کیا, یہی معاملہ اس نے. میں ذرا شرمیلا فاروقی صاحبہ سے یہی سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں. یہ جو کنفیوژن ہے, یہ جو شرمیلا فاروقی صاحبہ, یہ جو پاکستان میں کنفیوژن ہے, کنفیوژن اس لیے بھی ہے کہ جس ڈرون حملے میں بیت اللہ محسود کو مار دیا گیا ہے اس پر چودھری نثار علی خان صاحب, عمران خان صاحب کی پارٹی, جماعت اسلامی کو آپ نے سنا, مولانا فضل الرحمان صاحب کو آپ نے سنا, وہ سارے اس کو کنڈیم کر رہے ہیں. جبکہ بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو ڈرون حملہ ہوا ہے, یہ جو ڈرون حملہ کیا گیا ہے اس میں جس میں مرا ہے بیت اللہ محسود, حکیم اللہ محسود, تو ٹھیک مرا ہے. اب مجھے یہ بتائیے کہ اس کے خلاف قرارداد کیوں نہیں آئی سندھ اسمبلی میں؟ دیکھیے کاشف, بات یہ ہے کہ جہاں تک ڈرون حملوں کا تعلق ہے تو ہمارا موقف شروع دن سے بڑے واضح ہے. There is no ambiguity in that. ہم نے کہا ہے کہ ڈرون اٹیکس جو ہیں وہ پاکستان کی سوورینٹی وائلیٹ کرتے ہیں, لیکن یہ تو کوئی بحث ہی نہیں ہے نا کہ اگر دہشت گرد مارا جاتا ہے تو جناب آپ اس کو کنڈیم کریں, کوئی دہشت گرد مارا جاتا ہے تو آپ اس کو شہید کہہ دیں. بات یہ ہے کہ آپ نے بات کی ان جماعتوں کی, جماعت اسلامی, تحریک انصاف, PMLN, جن کی کم و بیش آئیڈیالوجی وہی ہے. دیکھیں نا PMLN کے جو اس وقت پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ ایک زمانے میں امیر المومنین بننا چاہتے تھے. عمران خان صاحب تو ہے ہی اسپوکس مین تحریک طالبان پاکستان کے. اور جماعت اسلامی کی اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں تو کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے کہ وہ حکیم اللہ محسود کو شہید کہہ رہے ہیں. بھائی بات یہ ہے کہ اگر آپ تاریخ کے ورق الٹیں
تو 2003 میں خالد شیخ محمد ان کی فرزانہ قدوس جماعت اسلامی کی رہنما کے گھر سے پکڑا گیا. نہیں یہ تو دیکھیں آپ تاریخ میں جا رہی ہیں شرمیلا فاروقی صاحب, میرا نقطہ سمجھ لیں, تاریخ ساری درست ہے آپ کی. تاریخ میں اس لیے کاشف صاحب تاریخ میں اس لیے جاؤں گی کیونکہ بار بار ان کے لیڈروں کے گھر سے القاعدہ کے دہشت گرد پکڑے گئے. 16 اگست 2004 کو اس زمانے میں فیصل صالح حیات انٹیریئر منسٹر ہوتے تھے پاکستان کے, انہوں نے پریس کانفرنس کری. وہ پریس کانفرنس اٹھا کے آپ دیکھ لیں, انہوں نے بتایا کہ القاعدہ کے اور جماعت اسلامی کے کیا لنکس ہیں اور انہوں نے ان سے وضاحت معلوم کری. اس کے بعد آپ یہ دیکھیے یہ جو ڈاکٹر بردرز پکڑے گئے ہیں جناب, یہ ڈاکٹر ارشد جو ہے خواجہ بردرز جو پکڑے گئے 2002 کے اندر, جن کے گھر سے القاعدہ کا بات بتائیں, یہ تو جماعت اسلامی گلٹی ہے چارج, میں نے مان لیا آپ کی ساری باتیں. نہیں آپ نے یہ ساری باتیں حاضر کرنی ہے. مانیں گے نہیں, آپ نہیں مان رہے. بات یہ ہے ڈاکٹر میرے ماننے سے کیا ہوتا ہے, یہ تو حقائق ہے نا اس ملک کے. آپ مجھے اس طرح کہہ رہی ہیں جیسے ابھی باہر رات اور میں کہوں گی باہر دن کے سوسائڈ بمبرز پکڑے گئے, ان کا کیا تعلق ہے ان سے پوچھیں. حقائق اور ہیں, کیا حقیقت ہے پورا جو تاریخ کی بات کرتے ہیں انہوں نے تو جغرافیہ بدل دیا ہے اس ملک کا. آپ لوگوں نے جماعت اسلامی کی حمایت کی ہے, فوجی آمروں کی حمایت کی انہوں نے. یا این آر او تو آپ بھی کر کے آ رہے ہیں شرمیلا بیوی کو خدا کا خوف کریں یار. But that's not the debate right now. پراچا صاحب ایک سیکنڈ میں ذرا نہیں, ہم دہشت گردوں کو سپورٹ نہیں کرتے, ہم دہشت گردوں کے خلاف لڑتے شہید ہوتے ہیں. میرے پاس بڑے دلائل شہید محترمہ پراچا صاحب ایک سیکنڈ, دہشت گردی کی نظر ہوئی ہے. بالکل درست فرمایا, بالکل ایک سیکنڈ. یہ کس کی بات کر رہے ہیں, امریکہ کے خلاف بات کرتے ہیں. شرمیلا بیوی دیکھیں سارے اکٹھے بولیں گے سمجھ کسی کو نہیں آئے گی. میں کر سکتا بھائی جب آپ افغانستان پراچا صاحب میں آپ کے پاس آتا ہوں, کے خلاف جہاد کرنے کیا شرمیلا بیوی میرا ایک گزارش سن لیں, آپ سب لوگ اکٹھا بولیں گے. جہاد کرنے کس کی ماں پہ گئے تھے؟ شرمیلا فاروقی صاحبہ اگر اجازت دے, اگر سارے اکٹھا بولیں گے آواز کسی کو سمجھ نہیں آئے گی. تھوڑا سا تحمل کے ساتھ بات کریں. سوال آپ پوچھیں گے جواب تو ملے گا آپ کو. نہیں جواب سوال گندم جواب چلا نہ دے, میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں اگر یہ جواب در جواب لیکن صاحب ایک سیکنڈ, یہ جواب جو ہے وہ مجھ سے بھی جی کریں. میں بالکل آپ سے میرے مسئلہ یہ جواب گندم سوال گندم جواب چلا نہ کریں. میں تو صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ جس اس ملک میں کنفیوژن اس لیے بھی ہے کہ آدھی قوم اس امریکی ڈرون حملے کی مخالفت میں بیانات دے رہی ہے, بلاول بھٹو زرداری صاحب اس ڈرون حملے کی حمایت کر رہے ہیں. مجھے بتائیں کہ کنفیوژن کیوں نہ پھیلے, یہ ڈرون حملہ ٹھیک تھا یا غلط تھا؟ کاشف صاحب بالکل اس قوم کو ڈیوائیڈ کر کے رکھا ہے, کیونکہ انفارچونیٹلی کچھ جماعتیں ایسی ہیں جو جمہوریت کا لبادہ اڑ کے قوم کو کنفیوژن میں ڈالی ہوئی کہ جنگ ہماری نہیں ہے. کچھ وہ سیاسی مذہبی جماعتیں ہیں جو مذہب کا لبادہ اڑ کے کہہ رہی ہیں کہ جناب یہ جنگ ہماری نہیں ہے. اور آپ کا خیال ہے یہ جنگ ہماری ہے؟ مسجدوں بالکل ہماری بھائی, ہمارے مر رہے ہیں, امریکہ کے تو نہیں مر رہے. پراچا صاحب ذرا مراد شہید صاحب کو بولنے دیں, میں آپ کے پاس آتا ہوں. اس کے نہیں مر رہے نا, درست فرمایا. ملالہ پہ حملہ ہو رہا ہے. جی پراچا صاحب آپ کی مسجدوں میں حملہ ہو رہا ہے, آپ کے پاکستان میں چرچ کے اوپر مائنورٹیز کو بھی بخشا نہیں جا رہا ہے بھائی. درست فرمایا, شیعہ مارے جا رہے ہیں. درست فرمایا. اگر اس کا جواب لے لیں, آپ ملک میں تو آپ کے 50,000 لوگ شہید ہو گئے نا بھائی, باہر تو کچھ نہیں ہوا. جی فرمائیے. 9/11 کے بعد امریکہ جواب سن لیں, جہاد کریں امریکہ کے خلاف. جواب سن لیں. جی دیکھیں پہلی بات تو یہ کاشف کہ یہ جو ریزولوشن کی بات کر رہی ہے, اچھی بات ہے کہ ان کے حاوی پارلیمنٹ اور قومی صوبائی اسمبلی کا قدر ہے, کیونکہ یہ تو شادی حال بنائے ہوئے انہوں نے, یہ تو پورے ملک نے دیکھ لیا, یہ تو ان کا حال ہے. دوسری بات یہ کہ ڈرون حملے کی, اس ڈرون حملے کی بات ہوتی ہے تو یہ ڈرون حملہ ہم نے کہا, یہ ہماری انٹیریئر منسٹر نے بھی کہا کہ یہ ہماری جو مذاکراتی عمل سے ہم گزر رہے تھے, امریکہ نے اس پہ ڈرون حملہ کیا, ہمیں واضح ہو گیا کون اس جنگ کو اور یہاں پہ ہم نہیں چاہتا. تیسری بات, خورشید شاہ صاحب نے بھی پہلے 2 دن پہلے پارلیمنٹ کے اندر تحریک انصاف کا جو موقف تھا کہ یہ ہماری جنگ نہیں ہے, ان کا سٹیٹمنٹ یہ تھا قومی اسمبلی کے اندر کہ کسی اور کی جنگ لے کے آئے, یہ ان کا سٹیٹمنٹ ہے خورشید شاہ کا. میں خود پارلیمنٹ کے اندر بیٹھا تھا, میں نے سنا اختلاف ہے, ان کا خود ذاتی سٹیٹمنٹ ہے اور یہ انہوں نے دیا تھا. میرے خیال سے شرمیلا کو اس کا علم بھی نہیں ہے. تیسری بات آپ نے کی کہ ہم جب اس جنگ کی مخالفت کی بات کرتے ہیں, 50,000 لوگ اگر شہید ہوں گے. دیکھیے شرمیلا بات سنیں, تھوڑا صبر سے کام لے. دیکھیے جو 50,000 لوگوں کی یہ بات کر رہی ہے, یہ صرف بات کر
कर रही है, देख रही है, वहां से हम भुगत रहे हैं। लोगों ने तहरीक इंसाफ को क्यों वोट किया? खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की कामयाबी क्यों बनी? इसलिए कामयाबी उनको मिली कि उन्होंने अमन की बात की थी। इस जंग में अगर 50,000 लोग तो ये जिक्र करते हैं, लेकिन जब घर से जनाजा उठता है, जब ये ड्रोन हमले होते हैं, जब आपके मार्केट के अंदर, बाजार के अंदर बम धमाके होते हैं, तो उसमें या हमारे रिश्तेदार होता है, या हमारा दोस्त होता है, या हमारा भाई होता है। हम ये चीजें देख रहे हैं, हम डायरेक्ट भुगत रहे हैं इस चीज को। ये वहां से देख रहे हैं, ये तो कह रहे हैं कि यहां से मारो, वहां से मारो। ड्रोन हमलों की मजम्मत की इन्होंने अभी बात की काशिफ, लेकिन आप ये भी देखें कि विकिलीक्स में ये आता है कि गिलानी साहब ने उस वक्त के एम्बेसडर को यह कहा कि हम पार्लियामेंट के अंदर एहतिजाज करते रहेंगे और फिर इसको इग्नोर करते रहेंगे, आप ड्रोन हमले करते रहे। ये इनके स्टेटमेंट होते हैं ऑफ द रिकॉर्ड, और ये इनके स्टेटमेंट होते हैं लोगों के सामने टीवी पे आके। कंफ्यूजन फैलाई जा रही है। नहीं, कंफ्यूजन कौन फैला रहा है? हमारा जो 2001 से मौकफ था, हम उस बात पे करें कि यह हमारी जंग नहीं थी। आप मुझे बता रहे कि 2001 से पहले, नहीं काशिफ, आप मुझे बता रहे कि 2001 से पहले पाकिस्तान के अंदर ये हालात थे? नहीं थे। किसी और की जंग को आप लेके आए। आप इस जंग की असल हकीकत को समझते नहीं है। आप वहां से बैठ के इस पे बात कर रहे हैं। दूसरी बात, दो दफा गलत फैसले, सुने ऐसे हालात भी पैदा कर देते हैं। मैं आ रहा हूं, 1979 से 2001 तक यहां पे ट्रेनिंग हमने नहीं दी थी, यहां पे ट्रेनिंग दी गई। 2001 में जब इस जंग को लेके आए तो सबने कहा कि यह हमारी जंग नहीं, ये एक डिक्टेटर। ये खुर्शीद शाह साहब का बयान है कौमी असेंबली में जो उन्होंने बयान दिया। देखिए, आमरों ने पराई जंग अपने मुल्क पर थोप। मैं यही कह रहा हूं कि हमारा 2001 से मौकफ था। शुक्र है कि शर्मिला की पार्टी के हेड को कम से कम 2013 में इस बात की समझ आ गई। 2004 में जब आप वजीरिस्तान वो ऑपरेशन करने जा रहे थे, खान साहब वही लीडर थे जो पार्लियामेंट में उठे, उन्होंने कहा कि एक दलदल है अपनी पाकिस्तानी कौम, क्योंकि हाल में बात कर रहा हूं काशिफ, वजह कंफ्यूजन किस तरह फैलती है कि हम अगर हमारे आर्मी वाले होते हैं, स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से कोई देखता है, कोई इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखता है। इसमें 5 चीजें आपकी बड़ी आम है। आप उनके कल्चर को देखो, आप वहां पे आइडियोलॉजी को जो फरोग मिला इन चीजों को उनको देखो, आप वहां पे पॉलिटिकल एस्पेक्ट को देखो, पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू को देखो। यहां पे आपने हर चीज को देखना होगा, फिर इसकी समझ आई होगी। इनको वहां से समझ नहीं आ सकती। इनके स्टेटमेंट 10 साल बाद लेकिन बदल गए, तहरीक इंसाफ के मौकफ की तरफ आ चुके हैं। ये अलग बात है कि वहां पे जाके ये क्या बोलते रहे। पराचा साहब का जवाब ले ले, शर्मिला फारूकी साहब उसके बाद दोनों का जवाब दे दीजिएगा। पराचा साहब, मसला कंफ्यूजन, मैं इसलिए बार बार हम ये कह रहे हैं कि ये कंफ्यूजन साहब ये क्या बात कर रहे हैं भाई, ये क्या बात नहीं, मेरी बात सुना साहब को सुनने क्या बात हो रही है? मैंने दलाल पे बात की, आप दलील हमारा उसूली मौक़िफ़ है कि वो हमारी सॉवरेनिटी को वायलेट करता है। कौन वायलेट करता है? ये तो हम कह रहे हैं आपको। जब ड्रोन हमले हो रहे थे, हमने ड्रोन हमलों के खिलाफ धरने दिए, हमने ड्रोन हमलों के खिलाफ मार्चें निकाली। आप तो आपके प्राइम मिनिस्टर साहब ये कह रहे थे कि आप करते रहिए, आप करते रहे, पार्लियामेंट के अंदर हम एहतिजाज करते रहेंगे, इग्नोर करते रहिए। नेटवर्क सप्लाई रोकिए, आप नेटवर्क सप्लाई, हम नेटवर्क सप्लाई रोक रहे हैं, लेकिन आपके खुर्शीद साहब ने ये भी कहा कि ये तो फेडरल सब्जेक्ट है। यहाँ पे बैठ के मैंने कहा कि इनको पता ही नहीं है कि उनके लीडर क्या कह रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं। सियासत, आइडियली सियासत यही होती है कि बराबर पता ही नहीं है, आपको पता नहीं। खुर्शीद शाह साहब ने यही कहा था कि वो फेडरल सब्जेक्ट है। आपके कायदे के खिलाफ ने यही कहा है, आपको इस चीज का पता नहीं है। देखिए, हम 20 तारीख को रोक रहे हैं। आपकी सलामती की बात है, आप भी आज इसमें शिरकत करें। काशिफ, अगर मुल्क इतना प्यारा है, अगर कबायली सीट की मोहब्बत है, अगर पख्तूनी सीट की मोहब्बत है, अगर पाकिस्तान सीट की मोहब्बत है, हमारे साथ शरीक हो जाए। उनको जो 20 को कर रहे हैं आपको, एक सेकंड आ जाए काशिफ, एक सेकंड शर्मिला बीबी, जरा पराचा साहब को बोल लेने दें, मैं इसके बाद आपसे दोनों का जवाब ले लूंगा। पराचा साहब, मसला कंफ्यूजन का इसलिए है, और मेरी बात के दरमियान मुदाखलत न करें। सवाल यह है कि अगर यह अमेरिका की जंग नहीं है तो अमेरिका से हम बिल किस चीज का मांग रहे हैं? 1.6 बिलियन डॉलर जो है वो आप किस लिए लिए हैं? और 10 बिलियन डॉलर इससे पहले ले चुके हैं, और 6 बिलियन डॉलर का हमारा क्लेम है। बिल हम उसको दे रहे हैं, कहते हैं अमेरिका की जंग तो नहीं है। रेमंड डेविस यहां फिर रहे हैं, यहां पे वो तबाही और बर्बादी फैला रहे हैं। अड्डे आपने दिए थे जहां से ड्रोन उड़ते थे, और आपने कहा ये जो है, ये अड्डे जो है ये यहां से दिए, यहां से ड्रोन उड़ते थे। फिर किसकी जंग है? फिर उसके बाद आपने तो खत लिखे वहां पे पाकिस्तानी फौज के खिलाफ और ISI के खिलाफ, अमेरिका को आपने खत लिखे। सवाल यह है कि ये सारी अमल करने वाले फिर जो अफगानिस्तान की बात कर ली, किसके ईमा पे गए थे? तो जुल्फकार अली भुट्टो के ईमा पे गए थे, जिन्होंने गुलबदीन हिकमत यार को और बुरहानुद्दीन रब्बानी को यहां मंगवाया था। वो तालिबान जिनको नसीरुल्लाह बाबर ने बनाया था, वो उन तालिबान को बनाने का वो अपने फौत होने तक क्रेडिट लेते रहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा। इसलिए ये बातें न करें।
آپ مستقبل کی بات کریں, مستقبل کی بات کریں سر, میں بالکل اسی طرف آ رہا ہوں. ہم بار بار وہی تاریخ ریپیٹ کرتے ہیں جو تاریخ مختلف پروگرام میں سینکڑوں دفعہ ریپیٹ ہو چکی. پراٹھا صاحب ہم نہیں نکل سکتے. بالکل درست فرمایا. شرمیلا فاروقی صاحبہ, خورشید شاہ صاحب کا بیان ہم نے بتایا کہ یہ پرایوں کی جنگ تھوپی گئی ہے. یہ ابھی 2 دن پہلے انہوں نے اسمبلی کے فلور پہ کہا وہ آپ کی پارٹی کے قائد حزب اختلاف ہیں قومی اسمبلی میں. یہ جو کنفیوژن پھیلتی ہے کہ ایک طرف سے بیان کچھ اور آتا ہے, دوسری طرف سے بیان کچھ اور آتا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ دشمن ہے پاکستان کے طالبان, پھر آپ مذاکرات کی حمایت کیوں کرتے؟ کاشف صاحب, بات یہ ہے کہ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ اس جنگ میں ہم اپنی مرضی سے گئے ہیں. یہ جنگ ہماری تھی. ظاہری بات ہے جنرل مشرف جو جماعت اسلامی کے حامی تھے اور جو جماعت اسلامی ان کی حامی تھی, اور پہلا ڈرون اٹیک 2004 میں جب یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے تھے. بھائی آپ ایم ایم اے میں تھے نا, اب آپ کیوں کیسی باتیں؟ میری بات سنیں, آپ پراٹھا صاحب کی بجائے ذرا حقائق کی بات کریں. ہم تو اپوزیشن میں تھے. کاشف صاحب, بات یہ ہے کہ جس وقت جنرل مشرف, پراٹھا صاحب میں آپ کے پاس آتا ہوں سر, جواب دے دیجیے گا بعد. پراٹھا صاحب میں آپ سے یہ ہماری جنگ نہیں تھی, لیکن آج یہ ہماری جنگ ہے. آج ہمارے لوگ مر رہے ہیں, آج ہماری مسجدوں پہ بم پھٹ رہے ہیں, آج ہماری امام بارگاہوں پہ بم پھٹ رہے ہیں, آج ہمارے گرجا گھروں پہ بم پھٹ رہے ہیں, آج ہماری ملالاؤں پہ اٹیک ہو رہا ہے. تو یہ تو جنگ ہماری ہے. جو ہمارے فوجی تو پھر کیا شرمیلا صاحبہ کیا مذاکرات اس جنگ کو بتائیے؟ آج جب آپ ان کو کہتے ہیں کہ وہ شہید ہی نہیں ہے, تو جس جذبے کے ساتھ وہ یہ جنگ لڑ رہے ہیں وہ تو جذبہ ہی ختم ہو گیا نا بھائی. بالکل درست. ایک سیکنڈ, وہ تو اس آدمی کا جو سڑک پہ کھڑا ہوا اس دہشت گردی کی جنگ میں کھڑا ہوا ہے, اس کو پتا ہے کہ سامنے سے کوئی خود کچھ بمبار آ جائے گا اور اس کو مار دے گا, پیچھے وہ 6 بچے اس کے روتے ہوئے چھوڑ جائیں گے. اس جذبے میں کہ وہ شہید ہو جائے گا اور سب سے بڑا درجہ اللہ تعالیٰ اس کو دے دے گا. آپ نے تو اس کا وہ پورا کانسیپٹ ہی ختم کر دیا, جذبہ ہی ختم کر دیا. ٹھیک ہے, آپ پھر بیان پہ چلے گئے, وہ بیان پر تو بڑی بحث ہوئی. یہ جب افغانستان کے اندر گئے تھے رشیا کے خلاف جنگ لڑنے, تو یہ الجہاد الجہاد امریکہ اہل کتاب بات کرتے تھے. اس وقت سب صحیح تھا, اس وقت امریکہ اچھا تھا. کس کی جنگ لڑنے گئے تھے افغانستان میں؟ یہ میری بات سنیں, آج آپ کو امریکہ شرمیلا فاروقی صاحبہ میرے سوال کا جواب دے دیں برائے مہربانی. کرنی ہے تو میں بہت پراجا صاحب میں ماضی میں نہیں جانا چاہتا, میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں, درخواست کر رہا ہوں اس ملک اس کو آگے لے کر جائے, بحث کو آپ بار بار کھینچ کے پیچھے لے کر جا رہے ہیں. میں بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ آگے لے کے جائیں. یہ باتیں کرنی ہو تو میرے پاس بڑے آگے لے کے جانے کے لیے رکھا کیا ہے, میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا رکھا ہے, چھوڑا کیا ہے. جب اب یہ وقت آ گیا ہے, یہ وقت آ گیا ہے کہ دہشت گرد جو ہے وہ شہید ہیں, اور میری بات سنیں, جذبے میں, قومی جذبے میں جنگ میں مر رہے ہیں, ان کو آپ کہتے ہیں شہید ہی نہیں ہے. شرمیلا بی بی, اگر سارا پروگرام اسی چیز میں ہم نے آگے گھماتے رہنا پھر, لیکن آپ بار بار جب آپ کہہ رہی ہیں تو آپ ان کی توہین کر رہے ہیں. کاشف صاحب یہ بڑی سیریس بات ہے, لیکن آپ بار بار, ٹھیک ہے پھر اگلے پورے مہینے کا پروگرام ڈیڈیکیٹ کر دینا. بات ہے بھائی, کر لیا ہم نے, کل بھی کر لیا, اس پر بڑے دنوں سے بات ہو رہی ہے. لیکن ایک اور سیریس مسئلہ بھی ہے اس ملک کا. فراجہ صاحب ذرا ایک سیکنڈ, اب برائے مہربانی پیچھے مت جائیں. میں سب سے درخواست کروں گا پیچھے مت جائیں, ذرا آگے کی طرف جائیں. میں یہ آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ جی یہ سارے معاملات میں کنفیوژن اس لیے پھیل رہی ہے, اس وجہ سے پھیل رہی ہے کہ ہم پبلک پالیسی کے طور پر تو ایک بات کرتے ہیں لیکن ساتھ ہی اس کو ڈینائی کر دیتے ہیں, کبھی ایکشنز کے ذریعے, کبھی بیانات کے ذریعے. کیا مذاکرات ہونے چاہیے طالبان کے ساتھ ان پرنسپل؟ آپ کی پارٹی کی پالیسی کچھ اور سمجھ آتی ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب بہت خوش ہیں اس ڈرون پر جس نے امریکیوں کو, جو امریکہ نے مارا حکیم اللہ محسود کا. کاشف صاحب, خورشید شاہ صاحب کا بیان میں آپ کو ایک لائن میں جواب دیتی ہوں. حکم کریں. میں آپ کو ایک لائن میں جواب دیتی ہوں. اگر ہم اس وقت حکومت کے اندر ہوتے تو شاید ہم مذاکرات کی ٹیبل پہ نہ جاتے, کیونکہ ہم ان سے مذاکرات کر کے دیکھ چکے ہیں پہلے. ٹھیک ہے, اور وہ ناکام ہوئی, اور کس نے توڑی یہ بھی آپ جانتے ہیں. اور ہم سوات میں گئے, ہم پوری قوم کو ہم نے متفق کیا, ہم نے فوج کو سوات میں بھیجا. آپ کو یاد ہوگا 2007 میں بی بی شہید ہوئی تھی یہ کہتے ہوئے آخری جلسے میں, کیا وہ نہیں چاہتے کہ سوات میں پاکستان کا جھنڈا لہرائے؟ آپ بچائیں گے پاکستان کو, میں بچاؤں گی پاکستان کو. یہ کہتے ہوئے وہ خاتون شہید ہوئی ہے. یہ آپ یاد رکھیے. آج اگر ہم حکومت میں ہوتے تو ہم, آج اگر ہم حکومت میں ہوتے اور ہمارے پاس مینڈیٹ ہوتا تو ہم یہ فیصلہ نہ کرتے. لیکن اس وقت ان کے پاس میجورٹی ہے, ان کے حمایتی عمران خان صاحب ہیں, ان کے حمایتی جماعت اسلامی ہے, یہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. 9 سپٹمبر کو یہ 1 نومبر تک کر کیا رہے تھے, جھک مار رہے تھے. یہ تحریک انصاف روتی تھی کہ مذاکرات کرتے کیوں نہیں ہے, ہم آج بالکل ٹھیک ہے, جواب دے لیجیے, برائے مہربانی جواب لینے دیجیے گا. میں
देखिए ऑपोजिशन और हुकूमत PMLN का बंदा बुलाते हैं ना, उससे पूछते हैं आप PMLN का बंदा, मैं इससे देखिए जो लोग मुज़ाकरात के आदमी वो आपको जवाब देंगे ना मुज़ाकरात क्यों करना चाह रहे हैं। लेकिन मैं दोबारा एक बात जरा थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन, होपफुली आप इस बात को मेरे से ज्यादा समझते हैं क्योंकि पॉलिटिशियंस हैं। किसी भी निजाम में हुकूमत और अपोजिशन का मकसद ये होता है कि हुकूमत एक पॉलिसी बनाती है, अपोजिशन का उस पॉलिसी से इत्तेफाक करना जरूरी नहीं होता। आप पब्लिकली उसकी हिमायत कर रहे हैं, फिर कहीं ना कहीं ट्वीट्स के ऊपर जाके आप उसकी मुखालफत शुरू कर देते हैं। आप अगर ऑपोजिशन का किरदार अदा करें, आपके ऊपर कंपल्शन नहीं है कि आप हुकूमत के साथ इत्तेफाक करें। उन लोगों ने आपसे इत्तेफाक नहीं किया जब आपकी हुकूमत थी। बहरहाल इसका जवाब मैं मुराद सईद साहब इसका जवाब देना चाह रहे हैं। जी जी देखिए, इस तरह के जो हमारा मौकफ था, मैंने कहा कि उसकी तरफ तो आप सब आ चुके हैं। खुर्शीद शाह साहब ने भी ये कह दिया कि मुज़ाकिरात होनी चाहिए। इस वक्त भी हम कह रहे हैं कि मुज़ाकिरात होनी चाहिए। मुज़ाकिरात इसलिए होनी चाहिए कि इतने साल 10 साल हमने जंग की। साउथ वजीरिस्तान में आपने ऑपरेशन किया, साउथ वजीरिस्तान में एक ऑपरेशन स्टार्ट हुआ 2004 में, फिर 2009 में बड़े पैमाने पे ऑपरेशन होता है, लेकिन आज भी हमारे 70 से 80% जो मसूद ट्राइब है वो डीआई खान और टांग के अंदर रह रहे हैं। फिर आप माजी में चले गए, मुस्तकबिल की तरफ जाए। मुस्तकबिल की बात क्या करना है, क्योंकि अब हमने मुज़ाकिरात, क्या आप सप्लाई लाइन अब बंद करेंगे? बिल्कुल करेंगे। 20 तारीख को इंशाल्लाह हमारा बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हो रहा है और उसके अंदर आप देख लेंगे। इंडेफिनेटली बंद करेंगे या एक दिन के लिए अलामती तौर पर? देखिए 20 तारीख को हम करेंगे, प्रेशर बिल्ड करेंगे, फिर आगे देखते हैं क्या जो डिसीजन होगा। देखिए फैसला हो गया कि सप्लाई लाइन बंद होगी, 20 तारीख को इंशाल्लाह हम निकलेंगे। प्राचा साहब आप हिमायत कर रहे हैं इस सप्लाई लाइन की बंदिश की? जी बिल्कुल, हमने तो इसके मुतालबे भी किए हैं, बिल्कुल हमायत है, हम साथ हैं। और यही अब रास्ता है कि एक तो मुज़ाकरात किए जाएं। माजी के अंदर हम सारी चीजें आजमा चुके हैं, तैयारे तक आजमा चुके हैं, बम्बार तैयारे, गनशिप, हेलीकॉप्टर। इसलिए और ये शुमाली वजीरिस्तान या ये कबायली इलाका एक ऐसा है कि जहां पर हमारा दुश्मन ये चाहता है, अमेरिका ये चाहता है, या भारत की भी ये ख्वाहिश हो सकती है कि हमारी फौज यहां उलझी रहे। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तानी फौज दरअसल पाकिस्तान के बैरूनी दुश्मनों के लिए बनी है। अंदरूनी दुश्मन जो है या अंदरूनी तौर पर अगर ये मामलात होते हैं तो इसे हमें हल करना चाहिए, इसे बढ़ाना नहीं चाहिए। मैं जरा पीपल्स पार्टी का नुक्ता नजर ले लूं, राजा साहब इजाजत दे तो पीपल्स पार्टी का नुक्ता नजर ले लूं। शर्मिला फारूकी साहबा, अब अगर आप उस ड्रोन की मुखालफत करते हैं या उस पर आप लोगों का नुक्ता नजर क्या, जिस ड्रोन में हकीमुल्लाह महसूद को मारा गया, क्या वो ठीक मारा अमेरिकनों ने? देखिए काशिफ साहब, मैं ये तीसरी बात दोहरा रही हूं कि हम इस बात पे 100% क्लैरिटी रखते हैं कि ड्रोन अटैक्स पाकिस्तान की सोवरेनिटी को वायलेट करते हैं। ड्रोन अटैक्स नहीं होने चाहिए, बट वी विल डेफिनेटली मोस्ट डेफिनेटली नॉट कंडेम द ड्रोन अटैक जिसे हकीमुल्लाह महसूद जो है वो मारा गया है। आई एम सॉरी। जो सिविलियंस मारे जाते हैं, जो मासूम लोग मारे जाते हैं, जो 7 कैजुअलिटीज होती हैं, उसको हम डेफिनेटली कंडोन करते हैं, कंडेम करते हैं। एंड इन प्रिंसिपल वी कंडेम ड्रोन अटैक्स, क्योंकि पाकिस्तान की सोवरेनिटी वायलेट होती। हमने बारहा अमेरिका से कहा है कि टेक्नोलॉजी हमें दें, हम इसके ऊपर काम करेंगे, हम इसके ऊपर हदफ बनाएंगे। लेकिन अगर हमारी सोवरेनिटी वायलेट होती है तो हम हर फोरम पे इसका एहतजाज करेंगे, करते रहे हैं और आइंदा भी करेंगे। वो कहते हैं कि जी इस ड्रोन हमले की अनफॉर्चुनेटली इन लोगों ने इतनी कंफ्यूजन क्रिएट कर दी है कि जनाब ये हकीमुल्लाह महसूद की मौत पे ज्यादा रो रहे हैं, ड्रोन अटैक पे कम रो रहे हैं। आप कुछ और कह रही है। एक मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वो पीपल्स पार्टी का मौकफ है जो कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की ट्विटर अकाउंट से भी वाजे है। वो कहते हैं हम इन प्रिंसिपल असूली तौर पर तो हम ड्रोन्स की मुखालफत करते हैं, लेकिन जिस ड्रोन में हकीमुल्लाह महसूद मरे हैं या मारा गया जिसमें हकीमुल्लाह महसूद को, उसकी हम मुखालफत नहीं करते। तो उसका मतलब क्या है? एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस। वेलकम बैक नाज़रीन। पीपल्स पार्टी वैसे तो ड्रोन्स के खिलाफ है, लेकिन हकीमुल्लाह महसूद पर जो ड्रोन हम ठीक है। देखिए, जो वफाकी हुकूमत ने जो हमें बताया कि कल हमारा वफ्द जा रहा था और चौधरी निसार साहब की जो आपने स्टेटमेंट सुनी कि 12 घंटे पहले हमारी मुज़ाकिरात अमल पर ड्रोन हमला हुआ, तो अगर जब हम मुज़ाकिरा की तरफ बढ़ रहे थे एक
वफ्त भेज रहे थे कल को और ये ड्रोन हमला हुआ तो मेरे ख्याल से हमारे मुज़ाकिरात अमल को इससे सबोताज किया गया है और अमेरिका अब साबित हो चुका है कि यहाँ पे अमन नहीं चाहता, क्योंकि पहले भी हम कह रहे थे कि ये उनकी जंग है, उनके मफाद है, वो अपने इंटरेस्ट को देखते हैं तो हम अपने इंटरेस्ट को क्यों नहीं देखते। और इसके साथ अगर आप ड्रोन हमलों की मजम्मत की हम बात करते हैं, मैंने पहले ही जिक्र किया कि हमारी यहाँ पे क्या स्टेटमेंट होते हैं, वहां पे क्या स्टेटमेंट होते हैं, मैंने उसका जिक्र किया। लेकिन पिशोर हाईकोर्ट का डिसीजन हमारे सामने है। तालिबान को खुश करने के लिए ये सब करते हैं। नहीं देखिए, अपोलोजिस्ट एक लफ्ज इस्तेमाल होना शुरू हो गया, तालिबान अपोलोजिस्ट। हम अमन की बात क्यों नहीं करते? मैंने कहा कि हम वहां पे डायरेक्ट वहां पे इस इलाके से बिलोंग करते हैं, हमें पता है कि वहां पे क्या कुछ होता है। अवाम ने अगर हमें मैंडेट दिया तो अमन की दिया है। अवाम इस जंग से 10-11 साल जो जंग हुई उससे तक चुके हैं, इस चीज को हमें समझना होगा। जब हम अमन की बात करते हैं तो यहां पे इस किस्म की बातें क्यों होनी शुरू हो जाती है? और जब हम जो बात हम कर रहे थे 10-11 साल से, आज पूरी पार्टी वही बात कर रही है। लोग ड्रोन से खुश हैं या नाराज? देखिए, आप किस तरह कोई खुश हो सकता है, इसके साइकोलॉजिकल इंपैक्ट्स कितने ज्यादा है। जब ड्रोन किसी घर के ऊपर से गुजरता है तो उनके आपके इवन एमनेस्टी इंटरनेशनल जो कि बैनुल-अक़वामी इदारे जो कि बाहर है, वो बाहर से बैठ के आपको ये कहते हैं कि यहाँ पे 1500 से 2000 तक आपके पाकिस्तानी जो है शहरी, इसमें आम सिविलियन जो है वो शहीद हो चुके हैं। पिशावर हाईकोर्ट का डिसीजन हमारे सामने है, यूएन चार्टर क्या कहता है, वो भी ड्रोन हमलों की मजम्मत करता है। ये इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जी। और सबसे बड़ी बात, हमारी सरहदों की जिस तरह ये कहते हैं कि हमारी जंग है तो हमारी सरहदों की पामाली क्यों हो रही है, इस पे हम खामोश क्यों हैं? और अगर ये बात करते हैं कि फिर इकोनॉमिक कोलैप्स आ गया है, हमारे पास क्या होगा, नहीं काशिफ आखिरी बात, इसका भी हाल है ना, जो बैरूनी मुल्क इनका पैसा पड़ा है तो वो क्यों नहीं लेके आते यहाँ पे पाकिस्तान में? 30 लाख बंदों का जो आपके पास नादरा के पास डेटा पड़ा हुआ है, जिसके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, बड़े बड़े बंगले हैं, उन पे आप टेस्ट क्यों नहीं लाते? टेस्ट के दायरे में क्यों नहीं लेके आते? जो लोग पाकिस्तान का पैसा लूट रहे हैं उनको आप क्यों नहीं लेके आते? ये सारी चीजों का हमने अगर जवाब देना तो अपने मुल्क के, जब हम कहते हैं कि अमेरिका सुपर पावर है तो अमेरिका के ऊपर भी कोई हमने पाकिस्तान की बात करनी है, अपनी इंटरेस्ट की बात करनी है। राजा साहब, फिर देखिए, मैं बार बार इसलिए कंफ्यूजन का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं। हम क्लियर है काशिफ, इसके ऊपर कुछ क्लियर। देखिए, आप क्लियर 2001 से हमारा जो एक पार्टी क्लैरिटी के साथ कहती है ये ठीक रास्ता है, दूसरी पार्टी उसी क्लैरिटी के साथ एक मुख्तलिफ रास्ते को कहती है ये दुरुस्त रास्ता है। लोग जो सुन रहे हैं वो दलाइल के साथ उजारा, जो जिसके दलाइल तगड़े होंगे वो ज्यादा बहुत ज्यादा प्रिवेल कर जाएगा। लेकिन एंड ऑफ द डे जंग का सवाल है, इस मुल्क की जंग का। राजा साहब देखिए, एक बात तो ये थी ना कि जी आप इधर टीवी चैनल पे और बात करें, एपीसी के अंदर आपकी पार्टी शामिल हो और उसके बाद एक कंसेंसस पैदा हो और उसको फिर आप कंफ्यूज करें, तो कंफ्यूजन तो कौन पैदा कर रहा है? यानी जब पूरी कौम में या तमाम दीनी जमातें, सियासी जमातें, अस्करी क़यादत, सियासी क़यादत, हुकूमत, अपोजिशन सब मिलकर ये कहते हैं कि मुज़ाकरात करने चाहिए और इसके ऊपर इत्तफाक हो जाता है। जब मुज़ाकरात को तबाह करने के लिए एक ड्रोन हमला होता है तो आप कहते हैं ये ड्रोन हमला ठीक है, फिर कहते हैं अगर हम होते तो हम जो है वो मुज़ाकरात न करते। गोया कि फिर वहां मुनाफिकत है कि आप वहां पे शामिल हुए हैं। इसलिए मैं ये समझता हूं कि इस वक्त हम जिस दलदल के अंदर हैं उससे निकलने के लिए एक मरतबा फिर यह ट्राई करनी चाहिए कि मुज़ाकरात हों। दूसरी बात यह है कि नेटो सप्लाई हमारे पास एक बहुत बड़ा अहम लीवर है, ठीक है, और उसको इस्तेमाल करना चाहिए, तरफा अमल है, मैं उसको इस्तेमाल करना चाहिए। मेरा वक्त कम है, जरा आखिरी मुझे कुछ एक मिनट रह गया, मैं वो शर्मिला फारूकी साहिबा से को दे देता हूं। शर्मिला बीबी, फिर ये मुनाफिकत है कि पॉलिसी कुछ और है, बयानात कुछ और है, अंदर खाने कुछ और बात होती है, पार्लियामेंट हाउस के अंदर जब ऐवान में कुछ और कहा जाता है, एपीसी में कुछ और कहा जाता है, ये तो पीपल्स पार्टी कंफ्यूजन का शिकार है। काशिफ, पता नहीं मुनाफिकत यहाँ पर कौन कर रहा है। 9 सितंबर को एपीसी हुई और 1 नवंबर तक हमने कोई बात नहीं सुनी हुकूमत की जानिब से कि कोई डेलीगेशन जा रहा है या आ रहा है, या बात हुई। चीखते रहे ये तरीके इंसाफ वाले, चीखते रहे हम बताओ भाई क्या हो रहा है, पीस के प्रोसेस के अंदर क्या पेशरफ्त, कुछ नहीं। जिस दिन ड्रोन अटैक हुआ उसी दिन चौधरी निसार साहब कहते जी आज सुबह जा रहा था, ना एक दिन पहले जा रहा था ना एक दिन बाद जा रहा था। अगर आप टीटीपी के स्पोक्स पर्सन शाहिदुल्लाह शाहिद का बयान सुने तो उन्होंने कोई बयान नहीं था, लेकिन वफाकी हुकूमत से ये सवाल करते हैं। ये वफाकी हुकूमत का जवाब है कि प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, मैं माफी चाहता हूं, मुझे यहाँ पे प्रोग्राम क्लोज करना पड़ेगा। लेकिन अगेन कंफ्यूजन जो लोग सुनने वाले देखने वाले उनको क्लियर होना चाहिए कि इस मुल्क की जंग क्या है और करना क्या है। इजाजत दीजिए।